अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अली ज़ई व्लॉग्स। दोस्तों, तस्वीर में नज़र आने वाला शख्स जो राइट साइड पे खड़ा है, इस शख्स ने आज से कुछ दिन पहले हल्फ उठाकर, कस्में उठाकर अपने हलके के लोगों को बताया था कि मुझे वोट दें, ये सीट इमरान खान की अमानत है। और इसने हल्फ उठा करके लोगों से वादा किया था, खुदा को हाजिर नाजिर जान करके, कि मैं इमरान खान के साथ कभी धोखा नहीं करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं चौधरी वसीम कादिर, उम्मीदवार हल्का NA 121 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सिपाही, मैं ये हल्फिया बयान देता हूँ कि अगर अल्लाह ताला ने मुझे हल्का NA 121 से जितवाया और उसकी आवाम ने, तो मैं इमरान खान साहब का वफादार रहूँगा। इंशाअल्लाह ताला अच्छे बुरे हालात में जैसे पहले खड़ा था इसी तरह खड़ा रहूंगा और मेरे इलाके की आवाम जो होगी उसको कभी मैं मायूस नहीं करूंगा। तो इसमें बिल्कुल डाउट नहीं होना चाहिए। मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के बात कर रहा हूं। बहुत शुक्रिया जी। आज इसके साथ खड़ी औरत ने इसे घर बुलाया और कुछ पैसे दिए और फिर इसे कहा वो हल्फ तोड़ो, कुरान के खिलाफ जाओ, अपनी कसम को तोड़ो। कुफ्र करने पे मजबूर किया इस औरत ने इस शख्स को, और ये शख्स तैयार हो गया। फिर इसने हल्फ तोड़ा, फिर इसने खुदा की कस्में तोड़ी, फिर उसने कुरान पे उठाई कस्में तोड़ी और इमरान खान और हल्के के हजारों लोगों को धोखा दे दिया। ये औरत आज से पहले हर जलसे, हर चौक चौराहे में खड़ी होकर के इमरान खान को दहशतगर्द कहती थी, चोर कहती थी, लुटेरा कहती थी, डन एंड डस्टेड कहती थी। आज उसी के नाम पे जीत के आए हुए शख्स से हुकूमत बनवाना चाहती है अपनी। आज उसी इमरान खान की जीत की रेवड़ियां खाना चाहती है। कितने नीच लोग हैं ये, कितने गलीज लोग हैं ये, कितने गंदे घटिया लोग हैं ये। थू ऐसी सियासत के ऊपर, लानत ऐसी सियासत के ऊपर। ये मयार बचा है। जिस इमरान खान को दुश्मन पाकिस्तान कहा करते थे, आज उसी के नाम पे जीते हुए लोगों से तुम अपनी हुकूमत बनाओगे। अब पाकिस्तानियों, पाकिस्तान की तारीख नहीं, दुनिया की तारीख में सदियों पीछे जाना पड़ेगा आपको इस तरह की घटिया मिसालें ढूंढने के लिए। 100 साल कबल मसीह मिस्र के अंदर क्लेओपेट्रा हुआ करती थी, मिस्र की मलका। सारी जिंदगी जूलियस सीजर की मुखालफत की उसने, उसके साथ जंग लड़ी, अपने लाखों फौजी मरवा दिए, अपने लोग मरवा दिए। और जब जूलियस सीजर जंग जीता तो उसी के साथ जाके हम बिस्तरी कर ली। इस तरह की मिसालें आपको सदियों पहले तारीख के अंदर मिलेंगी। ये नीच सियासत, ये गंदी सियासत, ये घटिया सियासत, खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म करके रखा हुआ है, गाली बना करके रख दिया हुआ है जमहूरियत को पाकिस्तान के अंदर। तुम लोगों ने न ये खुदा को मानते हैं, न ये इस्लाम को मानते हैं, न ये कुरान का लिहाज करते हैं, न ये रवायात को मानते हैं, न ये सच्चाई को मानते हैं, न ये इंसाफ को मानते हैं। इमरान खान के नाम पे जीते हुए उम्मीदवारों को पैसे दे करके अपने साथ शामिल करके हुकूमत बनाओगे। लानत है ऐसी हुकूमत के ऊपर। सारी जिंदगी वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो के नारे लगा करके बेचारे मस्कीन पाकिस्तानियों को वर्गलाया, और आज बूट कंधों पे रख करके बैठे हुए इक़्तिदार बचाने के लिए। लानत तुम्हारे नजरिए के ऊपर, गंदे सियासतदानों। लानत इस शख्स के ऊपर। आज अगर इसका बाप जिंदा है ना, तो शर्म से आंखें झुक गई होंगी उसकी, और मर चुका है अगर तो अल्लाह उसकी मग़फ़िरत करे। उसकी रूह को भी तकलीफ हो रही होगी। कहने दीजिए मुझे, मत रोकिए। इतना गंदा तुख़्म दुनिया में लेकर के आया है वो शख्स, उसे सज़ा मिलनी चाहिए इस बात की। इतना नीच आदमी जो खुदा के हल्फ के खिलाफ जाता है, खुदा के कुरान के खिलाफ जाता है, हज़ारों लोगों को सरेआम धोखा देता है। इतना गंदा, इतना नीच आदमी अर्ज़ पाकिस्तान के मुआशरे के अंदर पैदा हुआ, और कितनी ढिठाई के साथ उसने ये ऐलान कर दिया। इधर आज तुझे ख़ानदानी दिखाऊं, इधर आज तुझे नस्ली लोग दिखाता हूं।
ادھر آ تجھے حلال کا تخم دکھاتا ہوں. یہ حافظ نعیم الرحمان کراچی میں الیکشن جیت چکا ہے. ٹھوکر مار دی, جوتے کی نوک پہ مار دی اس نشست کو. پریس کانفرنس کر کے بولا فارم 45 کے تحت پی ٹی آئی کے امیدوار کو لوگوں نے ووٹ ڈالے ہیں. لعنت بیچتا ہوں اس سیٹ کو, نہیں چاہیے ہے مجھے. دھاندلی کر کے بندر بانٹ کر کے پی ٹی آئی کو روک رہے ہو. جماعت اسلامی کے ساتھ تعلق ہے اس شخص کا, اس نے سیٹ مسترد. یہ اصل تخم ہے, یہ حلال کا خون ہے, یہ نر کے بچے ہیں, یہ اصل مسلمان ہے. اور تم جیسے 2 ٹکوں پہ بکنے والے, زمین پہ پھینکے ہوئے سکے زبان سے چاٹ کر اٹھانے کے بدلے تم بہن بیٹی اور ماں کی عزت بھی نیلام کر دو گے. جو خدا کے حلف کے خلاف جا سکتا ہے وہ دلہ اپنی ماں کی عزت کی قیمت بھی لگا سکتا ہے. ایسے لوگ کس طرف لے کر کے جا رہے ہو اس معاشرے کو, کس طرف؟ یہ پاکستان کا مافیا جو اپنی ہار کو جیت میں بدلنے کے لیے اس درجے اخلاقی گراوٹ کا شکار بن رہا ہے آج. وہ صحیح کہا تھا کسی نے, جب مداری کے ہاتھ کی صفائی شائقین کے سامنے کھل جائے نا, تماشائیوں کے سامنے, تو پھر وہ کرتب نہیں رہتا. مداری خود تماشائی بن جاتا ہے. اب تم خود تماشائی بنے ہوئے ہو, برہنہ کپڑے اترے ہوئے بازاروں میں دوڑ رہے ہو, پیسے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے, پیسوں سے حکومت خرید رہے ہو. یہ لو پیسے ہمارے ساتھ شامل ہوئے, یہ لو پیسے. ووٹ ٹگا کسی نے نہیں دیا پورے پاکستان کے اندر. تھوکا ہے اس دفعہ لوگوں نے پورے پاکستان سے. میاں نواز شریف کے خاندان کے کسی ایک فرد نے بھی اپنی نشست نہیں جیتی. 24 گھنٹے رزلٹ رکوا کر کے اعلانات کر رہے ہیں کہ ہم جیت گئے. اور لعنت تو تمہاری سیاست پہ ہو. اس عمر میں باپ کو ذلیل کروا دیا, ٹکے کی اوقات نہیں چھوڑی. پاکستانی نام سن کر کے تھوکتے. لوگ اپنے بچوں کا نام نواز رکھنے سے توبہ کر چکے ہیں. نواز شریف کا نام جہاں پر آتا ہے ذہن میں چور کا خیال آتا ہے. یہ حالت یہ تمہاری ان حرکتوں نے پہنچایا ہے. بوٹوں کو چاٹ کر کے, غیر قانونی دروازوں سے اقتدار پہ آنے کی سازشیں کر کے, پیسوں کی منڈیاں لگا کر کے, لوگوں کے ضمیر خرید کر کے حکومت بنانا چاہتے ہو. یہ حیثیت ہے, یہ اوقات رہ چکی ہے. حلقے کی عوام کے لیے ایک پیغام دینا چاہوں گا. اس شخص نے خدا کے حلف کی مخالفت کی ہے, قرآن کا مذاق اڑایا ہے, رب کی قسموں کا مذاق اڑایا ہے, عہد وفا کا مذاق اڑایا ہے. آپ ہزاروں پاکستانی اس کے حلقے کے جنہوں نے اسے ووٹ دیا ہے, ڈنکے کی چوٹ پہ ہنس کے پیسے لے کر کے تمہارے ساتھ دھوکہ کیا اس شخص نے. اگر یہ اپنی بقیہ زندگی اسی حلقے کے اندر گزارتا ہے, عزت کے ساتھ ویسے ہی رہ رہا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا اسے, تو میں یہ سمجھوں گا کہ اس حلقے میں ایک بھی حق پرست نہیں ہے, ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جو خدا کے کلام کی خلاف ورزی, خدا کے حلف کا مذاق اڑانے پر اس شخص سے حساب لے جا کر کے. مثال بنیے پاکستان کے باقی امیدواروں کے لیے, تاکہ ہر شخص کو حلف کی مخالفت کرتے قوم کو دھوکہ دیتے ہوئے 10 بار یہ خیال آئے کہ فلاں جگہ پر وسیم قادر نام کے شخص نے حلف کی مخالفت کی تھی, لوگوں کو دھوکہ دیا تھا, تو حلقے کے لوگوں نے اس کے ساتھ کیا کیا. یہ وہاں رہنے کے قابل نہ رہے. وزارت یا ایم پی اے کی سیٹ, ایم این اے کی سیٹ تو دور کی بات, اسے افسوس ہونا چاہیے. اس کی نسلیں یاد رکھیں کہ ہمارے باپ نے یہ کام کیا تھا تو اس کے ساتھ غیور لوگوں نے کیا کیا. ایسے گندے غلیظ لوگوں کو سبق سکھائیے پرامن رہ کر کے, لیکن یہ ضرور بتائیے انہیں کہ آپ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو دھوکہ نہیں دے سکتے. بڑی افسوسناک سی خبر تھی یہ میرے پاس, میں اس کے اوپر بات کرنا چاہتا تھا. چینل کو سبسکرائب کیجئے گا, کمنٹ سیکشن میں خیالات کا اظہار ضرور کیجئے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.